नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मज़ा तो तब है कि गिरतों को थाम ले साकी। हमारे माशरे में एक बहुत ही नेगेटिव पहलू जिसके बारे में आज हम बात करेंगे और जिसकी जितनी केयर की जाए, जितना उसको पॉजिटिव लिया जाए, उतना ही हमारे माशरे में बेहतरी आ सकती है। तो अगर आपने किसी को बड़ा करना है, अगर आपने किसी पे एहसान करना है, किसी की बुनियाद रखनी है, किसी को कामयाबी की तरफ लेके जाना है, तो आप एक काम ज़रूर करें कि अगले की अच्छाइयों को उजागर करें, उसकी अच्छाइयों को ढूंढें और उन खूबियों को अप्रिशिएट करें। हमारे माशरे में ये बहुत बड़ा अलमिया है कि हम खामियां निकालते हैं और लोगों में हम बहुत से कीड़े निकालते हैं, जिसकी वजह से हमारे माशरे के अंदर ये एक रवाज बढ़ता जा रहा है कि एक दूसरे की जो बेइज्जती है, एक दूसरे की जो इंसल्ट है, वो अगर हम मुंह पे नहीं तो पीठ पीछे ज़रूर कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से जो है वो लोगों की इज़्ज़त और इज़्ज़त नफ्स मजरूह हो रही होती है। लेकिन आपने करना यह है कि आपने, अगर आप के पास देखें, कम से कम एक इंसान के साथ बहुत से लोगों का जो मिलना मिलाना होता है, उठना बैठना होता है, ये घर वाले भी हो सकते हैं, ये बाहर वाले भी हो सकते हैं, ऑफिस में भी हो सकते हैं, इवन यू आर इन ट्रैवल, अगर आप किसी सफ़र में हैं तब भी हो सकते हैं। तो आपको करना क्या है, आपको वहाँ पे किसी ना किसी शख्स की कोई भी अच्छाई है, इट मीन्स अगर आपको किसी ने रास्ता ऑफ़र किया है, वेरी गुड, आप उससे कहीं थैंक यू, बड़े प्लायर तरीके से आप उसको शुक्रिया। अगर आपको कोई आप ऑफिस में हैं, घर पे हैं, इवन छोटे हैं, तो बड़ा मज़े की बात होती है कि अगर वो आप उनको पानी के लिए कहते हैं तो वो आपको पानी पिलाते हैं ना, तो आप उनको बहुत ही मैनर्स के साथ थैंक यू बोलें, सो नाइस ऑफ यू बेटा, कैसे हो, और वेरी गुड, फिर आप कहें थैंक यू वेरी मच, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे पानी पिलाया। तो देखें आप उस बच्चे की जो है ना वो कामयाबी की बुनियाद की जो जीना है ना, उस पर कदम रखा जाएगा, इतना खुश होगा कि वो सबको बताएगा, ढंढूरा पीटेगा कि मुझे अंकल ने, पापा ने, मुझे भाई ने ऐसा बोला। तो अगर आप उनको कहते हैं कि यूं पकड़ लेते हैं और मुंह आपका कहीं और हाथ कहीं और, ध्यान कहीं और, तो मतलब उसने तो आपको कुछ नहीं कहना, लेकिन वन थिंग, आप उसकी नज़र में बड़े कभी नहीं हो सकते। तो ये बड़ा अच्छी बात होती है कि आप किसी को ना उसका जो है वो सिला देते हैं, उसको आप एक जो है ना उसकी तारीफ़ और अप्रिसिएशन करते हैं, उसे बच्चों के जो है ना, बड़ों के, बच्चों के, या कोई भी है, उसका ना हौसला बढ़ जाता है। बिकॉज़ दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, अल्लामा इकबाल का शेर है, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज़ मगर रखती है। होता भले उड़ने का आपके पास पर नहीं है, लेकिन हौसला ज़रूर बन जाता है उड़ने। देखें, अगर राइट ब्रादरान्स को किसी ने कहा होता कि भाई आप जो है ना जहाज़, जब उन्होंने कहा था कि हम जहाज़ बना रहे हैं, ऐसी मशीन जो लोहे की हम उड़ने वाली बना रहे हैं, तो क्या लोग उनको अप्रिशिएट करते होंगे? नहीं करते होंगे। तो आपने करना है, अगर आप अप्रिशिएट करेंगे, उनका हौसला था, वो हिम्मत थी और उनका अपना एतमाद था, उनकी मदर का माहौल बड़ा अच्छा था, उनके घर का माहौल, वो मैथमेटिशियन थी उनकी मदर, तो उनके घर में लाइब्रेरी की जितनी किताबें पढ़ी हुई थी, तो वो अप्रिसिएशन उनको अपनी मदर से मिलती रहती थी। तो हमें अगर अपनी दोस्ती या अगर अपने किसी भी छोटे बड़े को या किसी को भी अगर हम अप्रिसिएट करते हैं, आप खुशी के अल्फाज बोलते हैं, खुशी दे देते हैं, मुस्कुराहट दे देते हैं, आप उसको जो है ना तारीफ़ कर देते हैं, तो उनका जो हौसला होता है ना वो कई हद तक बढ़ जाता है। आपको नो कहने के आपको ना साइड इफ़ेक्ट बताते हैं। अमेरिका में 17 साल तक जब बच्चा पहुंचता है ना, तो उसको जो नो वर्ड है वो ऑलमोस्ट 1 लाख टाइम वो सुन चुका होता है कि तुम ये कर नहीं सकते, तुमसे ये होगा नहीं, तुम ना करो, नहीं करो, ऐसा नहीं करो, वैसा नहीं करो, नहीं बैठो, नहीं उठो, नहीं खाओ, नहीं पियो, नहीं सो। तो वो 1 लाख, अब हम तो पाकिस्तान में रह रहे हैं,
تو ہم کتنی بار سن چکے ہوں گے، ڈو یو امیجن کتنا ہم لوگ کتنی بار سن چکے ہوں گے کہ ہم نہیں کر سکتے، آپ اچھے نہیں ہو، آپ یہ نہیں کرتے ہو، آپ وہ نہیں کرتے ہو، آپ ماں باپ کا ادب نہیں کرتے ہو، آپ بہن بھائیوں کا۔ سب سے بڑا فارمولہ یہی ہوتا ہے کسی کو آپ نے بڑا کرنا ہے، اور اس کی اصلاح کا کہ آپ اسے اپریشیٹ کریں، اس کی خوبیوں جو ہیں نا ان کو سمجھیں۔ آپ ایک بھی خوبی پہ عمل کرنا شروع کر دیں گے تو زندگی میں نا وہ انسان کامیاب ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں، نبی اور رسول کے علاوہ کسی بھی انسان میں غلطی کا اندیشہ ہو سکتا ہے، وہ غلطی کر سکتا ہے، تو لیکن سب سے اہمیت والی جو بات ہوتی ہے نا وہ خوبی ہوتی ہے کہ آپ نے خوبی پہ عمل کرنا۔ خوبیاں بتانے سے انسان کوشش کی سواری پر بیٹھ کر، اخلاق کی لگام ہاتھ میں پکڑ کر کامیابی کے راستے پر گامزن ہو جاتا ہے۔ اخلاق اتنی بہترین اور خوبی کتنی بہترین اور کوشش ایک اتنی بہترین چیز ہوتی ہے، ایک سٹیپ ہوتا ہے جو کہ انسان کو کامیاب بنانے کے لیے جو ہے نا اس کے لیے کافی ہوتا ہے، بہت ہی انف ہوتا ہے۔ لیکن ہمارے معاشرے میں ایسا بہت کم ہوتا ہے۔ ہم اگلے بندے کی برائیاں نکالتے ہیں، اس کی خامیاں نکالتے نہیں ہیں، ڈنڈورا پیٹتے ہیں، اتنا زیادہ بدنام کر دیتے ہیں اس کو۔ وہ کہا جاتا ہے نا کہ مذاق کیا جائے لیکن اچھالا نہ جائے، تو ایسا ہوتا ہے مذاق میں ہم اگلے کی واٹ لگا دیتے ہیں۔ تو ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اصلاح کے لیے دیکھیں یہ جو چیز ہے نا یہ آپ کو بھی معزز بناتی ہے، قابل قدر بناتی ہے۔ یہ کتنا سنہری ہوگا کہ آپ کی وجہ سے اگلا بندہ بڑا ہو جائے، اس کی سوچ بڑی ہو جائے، اور سب سے بڑی امپورٹنٹ بات کہ وہ آپ کا قدردان ہو۔ کیونکہ اقبال خوب فرماتے ہیں، تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، یہ گوہر نہیں ملتا بادشاہوں کے خزینے سے۔ اقبال نے کیا خوب طریقے سے بیان کیا اس بات کو، مزہ آ گیا۔ کتنی پیاری بات کی انہوں نے کہ آپ کو جو اخلاق سنوارنے ہیں، اور اخلاق سنوارنے سے جتنا اللہ خوش ہوگا، جتنی کامیابی جتنی خوشی جو آپ کو ہوگی وہ بادشاہوں کے خزانوں سے، بادشاہوں کے دولت سے نہیں ہوگی آپ کو۔ کیونکہ ہمیں دیکھیں انسان آیا اس لیے ہے کہ جو معاشرے میں جو مسائل ہیں لوگوں کے جو وہ حل نہیں کر پا رہے، جو معاشرے میں ان کو کچھ سمجھنے والا نہیں ہے، ان کو صحیح ٹریک دینے والا نہیں ہے، کاؤنسلنگ کرنے والا نہیں ہے، گائیڈ کرنے والا نہیں ہے، یہ تو سب سے بڑا ہمارا فرض ہے۔ اس سے بڑی خوبی نیکی ہو ہی نہیں سکتی، یہ بھی عبادت کا درجہ رکھتی ہے۔ لیکن ایک چیز جو آپ نے خوبی گننے میں ایک چیز کا خاص خیال رکھنا ہے، اچھا یہ ہوگا بڑا مشکل، مطلب آپ ایک دن پریکٹس کریں گے، کسی کی خوبی بتائیں گے، اگلے دن پھر وہی غلطی کر بیٹھے گا، لیکن آپ نے جو ہے نا اس سے فیڈ اپ نہیں ہونا، اس سے آپ نے وہ نہیں ہونا کہ چھوڑ نہیں دینا، ترک نہیں کر دینا، کیونکہ اچھائی کو لینے میں اور دینے میں بہت وقت لگتا ہے، ٹائم لگتا ہے۔ جو بھی انسان اگر آپ مخلص ہیں تو پھر آپ ضرور اسے وقت دیں گے، ٹائم دیں گے، اور اس کی تھوڑی سے تھوڑی خوبی کو بھی جان کے نا آپ اسے اپریشیٹ کریں گے، اور وہ خوبی اس کی کامیابی میں مثمر ہوگی۔ لیکن ایک چیز ہے کہ آپ نے پردے ضرور رکھنے ہوتے ہیں، خوبی اور خامی، خوبی بتاتے وقت اور خامی کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے۔ ایک پردہ ضروری ہے، ایک پردہ اگر ہم نہیں رکھیں گے ایک رشتوں میں تو پھر وہ رشتوں کی قدر نہیں رہ جاتی۔ لائک اگر آپ استاد ہیں، اگر آپ باپ ہیں تو اپنے شاگردوں کے ساتھ، اور باپ ہیں تو اپنے بیٹوں کے ساتھ، بیٹیوں کے ساتھ ایک پردے کے ساتھ، ایک مخصوص لحاظ کے ساتھ رہیں۔ جو شرارتیں آپ دوستوں کے ساتھ کر سکتے ہیں وہ آپ ان کے ساتھ نہیں کر سکتے، کبھی بھی نہیں کر سکتے۔ تو دیکھیے گا، اب دیکھیں نا بڑے جو لوگ ہیں ان کو قدر کروانی نہیں پڑتی۔ ہم نارمل انسان، ہمیں قدر کے لیے پیسہ بھی خرچ کرنا پڑتا ہے، وقت بھی دینا پڑتا ہے، لیکن جو بڑے لوگ ہیں نا ان کو قدر کروانی نہیں پڑتی، ان کی قدر ہوتی رہتی ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہوتی ہے کہ انہوں نے ایسے ٹول لگائے ہوتے ہیں کہ ان کی قدر ہو رہی ہوتی ہے، اس کے لیے انہیں ورک نہیں کرنا پڑتا، اس کے لیے انہیں کوشش نہیں کرنی پڑتی۔